शब बरात में हलवा मत बनाओ। आप एक दिन पहले बना लो, बाद में बना लो, पूरा साल पड़ा है, जब चाहो जब हलवा बनाओ। फजीलत वाली एक रात है जो हमें मिल रही है इबादत के लिए, तो इस रात को हम इबादत में गुजारें, जितना हो सके इबादत करें। मान लीजिए अब 2 घंटे अगर हलवे में लग रहे हैं, है ना, 3 घंटे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, एहसान है, खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, मुफ्ती AM कासमी साहब की ये वीडियो है और उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग उनका चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी बेहतरीन वीडियो है और बहुत सबक वाली वीडियो है, यानी कि इबरत। शब बारात दोस्तों, शब बारात पास आने ही वाली है और शब बारात में एक रस्म और रिवाज बना लिया है लोगों ने कि हलवा बनाना। लोग हलवा बनाने को इबादत समझते हैं। हलवा बनाओ, खाओ, पियो, बस यही इबादत है। इबादत का मामला अलग है, हलवे से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। हलवा बनाना ज़रूरी नहीं है उस दिन। हलवा आपको खाना है तो पहले बना ले, बाद में बना ले, कभी भी बना ले। जो इबादत का जो मौका मिले दोस्तों, उसको ज़ाया मत जाने दे, क्योंकि एक एक पल, एक एक लम्हा कीमती है इबादत। तो इबादत में अपना लम्हा पल गुजारें, क्योंकि इस तरह की रातें फिर मिलती नहीं है। ज़िंदगी हो ना हो, अल्लाह बेहतर जाने। इसलिए शब बारात जो आने वाली है, उस रात की अहमियत को समझें, उसकी फजीलत को समझें, उसकी बरकतों को समझें, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों पे रहमत की नज़रों से देखता है। 15 शाबान जिसे शब बारात कहते हैं, तो उस दिन 2 लोगों को छोड़ के बाकी अल्लाह ताला सबकी मग़फ़िरत कर देता है। 2 लोग वो कौन है? एक तो हैं जो काफिर हैं, दूसरे हैं जो कीना रखने वाले। कीना यानी कि जो दिल में बुग़्ज़ रखते हैं, उनकी बख्शिश नहीं होती है, बाकी सबकी इंशाअल्लाह ने चाहे तो बख्शिश हो जाएगी। दूसरी बात, ये रात है इबादत की। इबादत करिए और खूब इसाले सवाब करिए अपने मरहूमों के लिए। जो भी आपके मरहूम है, घर वाले, रिश्तेदार, ख़ानदान वाले, पूरी उम्मत के लिए दुआ करिए, जितना हो सके दुआ करिए, क्योंकि इबादत का मौका एक पल के भी ज़ाया मत जाने दीजिए हलवे बनाने के चक्कर में। तो आइए, ये बयान इसी टॉपिक पे है, शब बारात के टॉपिक पे है, तो इस बयान को पूरा एंड तक ज़रूर सुनिएगा आप लोग, और इसको जितना हो सके इस क्लिप को शेयर भी करिएगा, ताकि लोगों तो सच पहुँचे और लोग उसको सुने, उस पर अमल करने की कोशिश भी किया करें। तो आइए पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं हम लोग, फिर उसके बाद बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बारात के मौके पर हलवा बनाने को कुछ लोग सवाब समझते हैं। मैंने अभी शायद कल या परसों एक वीडियो में आप लोगों को बताया था कि शब बारात में हलवा मत बनाओ। आप एक दिन पहले बना लो, बाद में बना लो, पूरा साल पड़ा है, जब चाहो जब हलवा बनाओ। फजीलत वाली एक रात है जो हमें मिल रही है इबादत के लिए, तो इस रात को हम इबादत में गुजारें, जितना हो सके इबादत करें। मान लीजिए अब 2 घंटे अगर हलवे में लग रहे हैं, है ना, 3 घंटे हलवे में लग रहे हैं, तो इबादत में भी हम ये टाइम लगा सकते हैं ना। ये मुबारक रात हम हलवा बनाने में क्यों ज़ाया करें? तो कुछ लोगों ने मुझसे पूछा, करें मुफ्ती साहब हलवा बनाना तो सवाब है, हम तो हलवा बनाने को शब बारात में सवाब समझते हैं। आपने देखा होगा कि शब बारात के मौके पर जो है ना, गलियों में, सड़कों पर दालें पीसने वालों की बाकायदा मशीनें लग जाती हैं और एक लंबी लाइन होती है, नंबर आता है धीरे धीरे करके। हम अपने घर के बच्चों को बेचते हैं, जाओ दाल पिसवा के आओ जल्दी से। अब बच्चे, घर के मर्द हजरात जो है ना, वो लाइनों में लगे होते हैं। हमारी बच्चियाँ बेपर्दा, जवान बच्चियाँ हैं, लेकिन बेपर्दा लाइनों में लगी हुई हैं दाल पिसवाने के लिए। अब दाल पीसने में नंबर आ रहा है, एक एक घंटा नंबर आ रहा है, बच्चे हमारे खड़े हुए हैं। तो भाई ये इबादत की रात है। आप सोचो कि हमारे बच्चे, हम अपने बच्चों को इबादत करवाएं कि भाई इबादत करो, है ना। देखो, जितनी भी इबादत की रातें हैं, इबादत करने के दिन हैं, फजीलत वाली रातें हैं, फजीलत वाले दिन हैं, तो आपने देखा होगा कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इबादत फरमाते थे। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आम दिनों की इबादत इस तरह से होती थी, हदीस में आता है, हत्ता यतफर्रमत क़दमाहु, कि हुज़ूर के मुबारक कदमों में वरम आ जाया करता था। लंबा लंबा हुज़ूर क़याम फरमाते थे, लंबी लंबी क़िराअत फरमाते थे, अल्लाह के सामने ऐसे रोते थे, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आंसुओं से दाढ़ी मुबारक तर हो जाती थी। तो ऐसा आपको कहीं नहीं मिलेगा कि हुज़ूर ने हलवे बनवाए हों रातों में। तो हलवा बनाना सवाब कब से हो गया? रोज़ा रखना इस्लाम में सवाब है, भूखा रहना अल्लाह के लिए, रोज़े की नीयत से भूखा रहना सुबह से शाम तक, ये सवाब का काम है। हलवे बनाना इबादत के दिन कहाँ सवाब हो जाएगा? अगर ऐसा होता तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हलवे बनाते कि शब बारात में भाई हलवा बनाओ, ऐसा कहीं नहीं मिलेगा, है ना। तो मैं अपनी माँओं, बहनों, बच्चों से यही गुजारिश करना चाहता हूँ कि देखो, ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है। अल्लाह ताला जितनी सांसें दे रहा है, अल्लाह ताला जितना वक्त हमें दे रहा है, एक नया दिन दे रहा है, एक शब बारात हमें और मिल गई, तो इस रात में तो हम जितना हो सके इबादत करें, जितना हो सके इबादत करें। हलवा एक खाने की चीज़ है, खाने की चीज़ तो आप दिन में भी बना सकती हो, अगले दिन भी बना सकती हो, है ना। और बाज़ इलाकों में जो है ना दिन में हलवे बनाए जाते हैं, तो ठीक है आप हलवा खूब बनाओ, लेकिन हलवा बनाना इबादत मत समझो। हलवा बनाना कहीं इबादत नहीं है, इबादत रोज़ा रखना है इस्लाम में। मैं आप लोगों को आपका अक़ीदा ठीक कराने के लिए ये सारी चीज़ें समझा रहा हूँ कि आप अगर हलवा बनाने को दीन समझोगी ना, तो ये बिदअत है।
اور بدعت کرنے والے کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک ارشاد ہے کہ اس کو آخرت میں حوض کوثر پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ہاتھوں سے پانی نہیں ملے گا، فرشتے روک دیں گے ان کو، حضور پانی دے رہے ہوں گے تو ان کو روک دیا جائے گا، حضور کہیں گے کہہ رہے یہ تو میرے امتی آنے دو، فرشتے کہیں گے نہیں یا رسول اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد دین کو بدل دیا تھا اور ان چیزوں پر عمل کرنا شروع کر دیا تھا جو دین نہیں ہے، یہ بدعتی لوگ ہیں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے دور ہٹاؤ ان کو میری نظروں سے۔ تو بدعت کا بہت بڑا گناہ ہے۔ اب مان لیجئے حلوہ بنانا اسلام میں کوئی ثواب کا کام نہیں ہے، لیکن آپ اگر حلوہ بنا رہے ہو ثواب سمجھ کر ہی تو بناتے ہو۔ اگر ثواب نہیں سمجھتے نا تو آپ 2 دن بعد بھی بنا سکتے ہو، 4 دن پہلے بھی بنا سکتے ہو، ہے نا، لیکن آپ ناغہ نہیں کرو گے، کیوں ارے صاحب ہمارے تو پرخوں سے چلا آ رہا ہے۔ تو آپ جو اس کو شب براءت میں 15 شعبان میں ہی ضروری سمجھ رہے ہو، یہی تو بدعت ہے کہ جو کام دین اسلام میں ضروری نہیں آپ اس کو ضروری سمجھ رہے ہو۔ اسی لیے میں بس آپ لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کے بچے دال پسوانے کے لیے لائنوں میں لگیں، عبادت کرواؤ، قرآن پڑھواؤ، ہے نا، اپنا ٹائم اللہ سے مانگنے میں لگاؤ، اپنا ٹائم اللہ کے سامنے رونے میں لگاؤ۔ حلوہ آپ فاتحہ کے لیے صبح بناؤ، اگلے دن بناؤ، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ جو لوگ اگلے دن حلوے بناتے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن حلوے کو پھر بھی دین مت سمجھو، یہ مت سمجھو کہ حلوہ بنانا دین ہے۔ اور عجیب صورت حال ہے کہ لوگوں کو ٹھیک بات بتاؤ تو کہتے ہیں ارے تم تو صاحب دیوبندی ہو گئے، تم تو فلاں ہو گئے، وہابی ہو گئے، یہ ہو گئے، وہ ہو گئے۔ عجیب صورت حال ہے۔ اسی لیے میں اپنی ماؤں بہنوں بچیوں سے کہنا چاہتا ہوں حلوہ بناؤ آپ، ٹھیک ہے چلو شب برات کی رات میں بھی بناؤ، لیکن اس کو دین مت سمجھو۔ اب وہ بھائی صاحب میرے پاس آ کے بول رہے تھے مفتی صاحب ہم تو شب برات میں حلوہ بنانے کو دین سمجھ رہے تھے کہ ثواب ملتا ہے، حضور کو حلوہ پسند تھا۔ میں نے کہا کہاں لکھا ہے کہ حضور کو حلوہ پسند تھا؟ حضور کو تو شہد پسند تھا، اور اگر حضور کو کوئی کھانے کی چیز پسند تھی تو وہ کھانے کی چیز بنانا عبادت کب سے ہو جائے گا، ہے نا؟ جیسے مان لیجیے حضور کو شہد پسند تھا تو شہد کوئی بنانا شروع کر دے، چھتے میں سے شہد نکالنا شروع کر دے تو ثواب کب سے ہو جائے گا؟ حضور نے جو چیزیں پسند فرمائی ہیں تو لوگوں کی صحت کے لیے پسند فرمائی ہیں، ہے نا۔ حضور کو کھجور پسند تھی، حضور کو دودھ پسند تھا، تو اگر کوئی سنت کی نیت سے پی رہا ہے تو ثواب ملے گا۔ لیکن ایک خاص ٹائمنگ اور ایک مبارک رات جس میں عبادت ہمیں کرنا چاہیے، اسی رات کو ہم حلوے مانڈے کر رہے ہیں، تو یہ تو ٹائم کی بربادی ہے۔ ان تمام چیزوں سے بچیے اور اللہ کے رسول کا بتایا ہوا جو دین ہے، صحابہ اکرام نے جس دین پر عمل کیا اس کو فالو کرنا شروع کیجیے۔ یہ میرے دل کی کچھ بات تھی جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوں گی، نہیں آئی ہوں گی تو کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے میں دعا کروں گا، آج نہیں تو بار بار ان چیزوں کو میں بولتا رہوں گا، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو دوستوں یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا شب برات کے تعلق سے۔ حلوہ جو لوگ رسم کے طور سے بناتے ہیں، اگر ان کو کوئی سمجھاتا ہے تو سیدھا وہ ایک ہی جواب دیتے ہیں کہ ہمارے باپ داداؤں سے چلا آ رہا ہے، مطلب ہمارے پرانے زمانے سے چلا آ رہا ہے باپ داداؤں سے۔ کیا وہ غلط کرتے تھے؟ دوستو ایسا نہیں ہے، میری ماؤں میری بہنوں، ایسا نہیں ہے۔ اگر کوئی کام غلط ہوتا چلا آ رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بھی اس غلط کام میں ساتھ دیں۔ اپنے علماء سے پوچھیں، ساری حقیقت سچائی پتہ چل جائے گی۔ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے اس ٹائم، تو ویڈیو آپ لوگ دیکھیے، یوٹیوب میں سرچ کریں، تمام مولاناؤں کے بیان آ جائیں گے ہر ٹاپک پہ، آپ کو انشاءاللہ نہ چاہتا اس کا جواب مل جائے گا۔ تو جو پہلے کبھی ہوتا تھا اس رسم کو ختم کریں اور اپنی لیے ہر پل عبادت کے لیے چن لیں کہ ہر پل ہمیں عبادت کرنی ہے۔ شب قدر کی رات کو عبادت کرنی ہے، اور بھی جو بھی راتیں آتی ہیں یا اور بھی جو بھی دن ہے، ہر دن ہر پل عبادت میں گزاریے، اور اپنے مرحومین کے لیے مغفرت کی دعا ضرور کریں، ان کے ایصال ثواب کے لیے ضرور کریں، اور پوری امت کے لیے دعا کریں، اس لیے کہ جو بھی شخص اس دنیا سے چلا گیا وہ سمجھ لیجیے اپنے لیے کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اس کے اپنے جو بھی ہیں وہی اس کے لیے ایصال ثواب کریں، اس کے حق میں دعا کریں تو وہی اس کے لیے سمجھ لیے ثواب پہنچائے۔ وہ انتظار کرتا ہے کہ میرے حق میں کوئی دعا کرے، ایصال ثواب کرے، تو یہ ہوتا ہے معاملہ۔ تو کوشش کیا کریں اپنے وقت کو برباد نہ کریں، عبادت میں کوشش کریں گزارنے کی، چاہے وہ شب قدر کی رات ہو یا لیلۃ القدر کی رات ہو، یا جو سب سے اہم رات ہے لیلۃ القدر، وہ بھی سمجھ لیجیے بہت عبادت والی رات ہے۔ تو وقت کو برباد نہ کریں، وقت کو اہمیت کو سمجھیں۔ مفتی صاحب نے دیکھیے ایک دم صاف صاف الفاظوں میں سمجھایا ہے، امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا، اور ہمارا حوصلہ بڑھانے کے لیے، ہمیں موٹیویشن کرنے کے لیے، ہمارا حوصلہ افزائی کرنے کے لیے چینل کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے ضرور بتایا کریں، اور بیل آئیکن ضرور پریس کیا کریں، کیونکہ اکثر لوگ سبسکرائب کر لیتے ہیں اور بیل آئیکن دبانا بھول جاتے ہیں تو نوٹیفیکیشن ان کو نئی ویڈیو کو نہیں مل پاتی۔ انشاءاللہ میں چاہتا ہوں شب قدر کے ٹاپک پہ اور بھی ویڈیو ہم لے کے آئیں گے، آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تو آپ چلتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملیں گے، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔